सलाम दोस्तों, आपका दोस्त आपका होस्ट मलिक खिज़र हाज़िर है एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आज हम एक टॉपिक पर बात करेंगे जिसके अंदर हम ये देखेंगे कि हम मुसलमान हैं और अल्लाह पाक ने हमें इस दुनिया के अंदर कलमा शहादत जो नसीब फरमाया है और तौहीद के कलमे पर हम कायम हैं और हम मुसलमान हैं ज़ाहिर है और शरीयत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार हैं, तो हमें अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करनी है। इताअत कैसे करनी है? ज़ाहिर है अल्लाह ताला ने हमें कुरान में वो समझाया है, हदीस पाक में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके दिखाया है कि हमने अपनी ज़िंदगी को किस तरह गुजारा। और आप देख रहे हैं कि दुनिया के अंदर हम आज उम्मत मुस्लिमा जो किस कदर रुस्वा है, किस कदर उम्मत की जो हालत है वो दिगरगू है और कोई पुरसाने हाल नहीं है, यहाँ तक कि उसके अपने ही उसको तकरीबन बांध के जो है वो कुफार के आगे फेंक देते हैं। तो इसके ऊपर हम थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे कि क्या वजह है कि इस्लाम जो है उसके रास्ते में क्या क्या रुकावटें हैं, क्या क्या हर्डल्स हैं जिसकी वजह से इस्लाम जो है वो इस्लामी दुनिया के अंदर भी इवन पनप नहीं रहा। तो आज हम इसके ऊपर डिटेल डिस्कशन करेंगे। मेरे अंदर बहुत से अजीब किस्म की सोचें पाई जाती हैं और मेरे अंदर है वो सुस्ती पाई जाती है। इसके अलावा तो हमें ये डर होता है कि हमारे ऊपर कैसा फतवा न कस दिया जाए। नेक्स्ट जो हर्डल है वो हमारे रिश्तेदार हैं, हमारे वालिदैन हैं, जो मैंने जिस तरह पहले बताया आपको। हो सकता है वीडियो थोड़ी लंबी हो जाए रूटीन से। मेरी कोशिश है कि 10 से 11 मिनट के अंदर कंक्लूड करूँ वीडियो को, क्योंकि ज़्यादा लंबी वीडियो जो है वो लोगों को बोर करती है और आगे व्यूअरशिप हमारी इतनी है नहीं कि लोग हमारी इतनी लंबी वीडियोस को देखें। तो कोशिश ये होगी मेरी कि मैं इसको कम अप करूँ कम से कम वक्त के अंदर, लेकिन जाहिर है टॉपिक इतना बड़ा है कि उसको हम एक वीडियो 10 मिनट की वीडियो के अंदर कवर नहीं कर सकते। दोस्तों, इस्लामी इनकलाब या इस्लामी जो हमारे अफकार हैं या इस्लाम का जो निज़ाम है उसकी राह में रुकावटें जो है आज हम डिस्कस करने वाले हैं। रुकावट है, मैं इसको शॉर्ट कर रहा हूँ ताकि हम जल्दी से जल्दी इस टॉपिक को कंक्लूड कर सकें। तो कम अल्फाज के अंदर बड़ी बात समझाने की पूरी कोशिश करूँगा। दोस्तों, सबसे पहली हर्डल जो है हमारे इस्लाम के आगे, इस्लाम के इनकलाब के आगे, इस्लाम के नफाज के हवाले से पहली हर्डल हम खुद हैं। यानी पर्सनली मैं खुद हूँ, क्योंकि मेरे अंदर बहुत से अजीब किस्म की सोचें पाई जाती हैं और मेरे अंदर है वो सुस्ती पाई जाती है। इसके अलावा मैं ऑब्वियस पैदाइशी मुसलमान हूँ और मेरे अंदर दीन को समझने की वो तगोदो मौजूद है ही नहीं। मैं ये ओवरऑल बात करूँ कि हमारे अंदर ये दीन को समझने की जो ओवरऑल कोशिश है वो है ही नहीं, वो शौक़ ही नहीं है इस चीज़ का हमारे अंदर कि हम उस दीन को समझने की कोशिश करें और उसको पढ़ें अपने से बैठ के, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका को पढ़ें, कोई इवन सीरत नबी की किताब पढ़ लें या उसके ऊपर कोई कुरान पाक या उसकी तफसीर कोई पढ़ लें ताकि हमें गाइडेंस मिले। क्योंकि जो हमारी ज़िंदगी है वो ज़िंदगी उसका मतमा नज़र दुनिया ही, आखिरत का तो मैं सोचता ही नहीं हूँ कि हमें आखिरत में भी अल्लाह ताला को जाकर अपने किए का जवाब देना है। तो पहली बुनियादी वजह ये है कि जो मुसलमान खुद जो आज हैं, हम इस्लामी जो इनकलाब है ये इस्लाम के नफाज के रास्ते के अंदर बहुत बड़ी रुकावट है। दूसरा दोस्तों, नंबर 2 पे है कि अगर हम इस हर्डल को अबूर कर लेते हैं, यानी मैं खुद अगर कोई शख्स इस्लाम को पढ़ना शुरू कर देता है, मुसलमान जो है उसको शौक़ पैदा होता है तो वो इस्लाम को पढ़ना शुरू कर देता है और उसको समझ आना शुरू हो जाती है और वो उसके ऊपर जो है वो एक्ट करने की कोशिश करता है। तो दूसरी बड़ी रुकावट है हमारे फजूल किस्म के रस्म व रवाज, वो हमारे जो आबो अजदाद से चले आ रहे हैं। हम उन रस्म व रवाज उनकी भेंट चढ़ जाते हैं। जो बंदा पहली हर्डल क्रॉस करता है, यानी अब खुद को चेंज करने की कोशिश करके इस्लाम को पढ़ता है और कुछ समझ आती है, तो जब उसको अपने ऊपर नाफिज करने की कोशिश करता है तो उसके बाद हमारे रसूम और रवाज हमारे सामने आ जाते हैं। इसकी बहुत वाज़ेह मिसाल हमारी शादियां हैं। हमारे अब जो इर्द गिर्द का माहौल बना दिया गया उसके अंदर हम इस्लाम की बात करते हैं तो हमें ये डर होता है कि हमारे ऊपर कैसा फतवा न कस दिया जाए। और ये तो खैर बात की बातें, हम रस्म व रवाज की बात करें, इन रस्मों के अंदर फंसते चले जाते हैं और इन रस्म व रवाजात की वजह से जो कि आम है हमारे माशरे के अंदर, जो कुरान में या सुन्नत समझ आई थी उसको हम एक्सरसाइज नहीं कर सकते। दोस्तों, तीसरी हर्डल हमारे अफकार और हमारे जज्बात हैं। ये सबसे बड़ी हर्डल है। यानी अगर हम पहली 2 हर्डल्स को क्रॉस कर भी लेते हैं, हम माशरे के रसूम रवाज को उठा के साइड पे फेंक देते हैं और इस्लाम को समझने की कोशिश करते हैं, इस्लाम में समझ भी आ जाता है थोड़ा बहुत, तो उसके अगली हर्डल जो है वो हमारे लिए
جو ہمارے افکار ہیں جو کہ بہت زیادہ کرپٹ ہو چکے ہیں. ہم نے ایسی ایسی چیزوں کو اسلام کی طرف مولڈ کر دیا ہے, ہم نے ایسی ایسی تھاٹس کو اپنے اندر سمو لیا ہے کہ ہمارے اگر کوئی ہمارے معاشرے کے اندر کوئی اس کے خلاف بات کرے تو ہم اس کو مارنے کو دوڑتے ہیں. ایون میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں کہ حب الوطنی نصف الایمان. اب یہ حدیث ہے ہی نہیں, اور اس حدیث کو لے کر جناب لوگ اس طرح مطلب مارنے کو دوڑتے ہیں کہ وطن سے محبت نہیں ہے آپ کو, حالانکہ وطن کی محبت کے اندر بہت ساری اور بڑی سخت قسم کی حدیثیں ہیں کہ آپ وطن سے محبت کرنے کی اسلام میں کوئی گنجائش موجود نہیں ہے. لیکن ہم اس فکر کو اٹھائے ہوئے چلتے ہیں, اور ہماری جو دوڑ ہے وہ جب سٹارٹ ہوتی ہے, خود بیٹھ کے اسلام کو سمجھا اور کچھ پڑھا اس کے اوپر, اور پھر ہم نے معاشرے کے رسوم و رواج کے خلاف کام کیا, اور اس کے بعد ہماری اگلی ہرڈل جو ہے وہ افکار ہیں جو ہمارے اوپر تھرو میڈیا. ایک مقولہ ہے کیپٹلزم کے اندر بولا جاتا ہے کہ جھوٹ اتنا بولو کہ وہ سچ لگنا شروع ہو جائے, اور ہماری وہ تھاٹس ہم جن کو کیری کر رہے ہیں وہ بیسیکلی ہوتی تو وہ اسلامک نہیں ہے, نان اسلامک ہے, لیکن ہم ان کو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کو کیری کر رہے ہیں. جیسے کہ میں نے مثال دی وطن پرستی کی, اور جیسے کہ مثال ہمارے اندر ڈیموکریسی کی. ہم اسلامی جمہوریت کو انٹروڈیوس کروا دیتے ہیں, اس کے اوپر ہم جناب ہماری جو جماعتیں ہیں, جماعتوں کی خیر آگے بات ہوگی, ان میں حصہ لیتی ہیں اور ہم اس کو اسلام سمجھنا شروع کر دیتے ہیں. یہ تیسری بڑی وجہ ہے جس کے اندر ہم پھنس کے رہ جاتے ہیں اور اس ہرڈل کو ہم کراس نہیں کر پاتے اور وہاں ڈائٹ ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ ہماری اس سے اگلی ہرڈل جو ہے اسلام کی راہ میں جو رکاوٹ ہے, اس سے اگلی ہرڈل کیا ہے, ہمارے والدین اور ہمارے رشتہ دار, ہمارے رشتے, ہماری بہن بھائی, ہماری بیٹے, ہماری بیٹیاں, ہمارے والدین, یہ ہمارے لیے بہت بڑا ہرڈل بن جاتے ہیں. جب دوستو ہم ان اپنی جو ہم خود ہے اس کو اسلام کو سمجھنے کے بعد ہم رسم و رواج کو بھی ہم اگر چھوڑ دیتے ہیں اور اس کے اوپر اسلام پہ جو کہ ہے اس کے اوپر چلنا شروع کر دیتے ہیں, اور افکار کو بھی پیوریفائی کر لیتے ہیں, اور اس کے علاوہ ہمارے جذبات بھی اسلام سے ہو جاتے ہیں, تو اس کے بعد ہمارا نیکسٹ جو ہرڈل ہے وہ ہمارے رشتہ دار ہیں, ہمارے والدین ہیں, جو میں نے جس طرح پہلے بتایا آپ کو. کیونکہ ہمارے والدین نے اس اسلام کو پڑھا ہی نہیں, ہمارے پیرنٹس نے اس اسلام کو پڑھا ہی نہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے اس دنیا کے اندر انٹروڈیوس کروایا تھا. ہمارے پاس اسلام کے عجیب قسم کے ورژن موجود ہیں, اور ان کے اوپر اگر ہم ڈسکس کرنا شروع کر دیں تو شاید گھنٹوں لگ جائیں کہ ہمارے پاس کون سا, ہمارے پاس پیری فقیری کا ورژن ہے, ہمارے پاس عجیب قسم کے, اور اس کے علاوہ تبلیغوں کے ورژن ہے, تو سنتوں بھری میٹھی میٹھی سنتوں کے ورژن موجود ہیں. اور اس قسم کی جو تھاٹس ہیں وہ ہمارے والدین آلریڈی ان کے اوپر کسی نہ کسی کے اوپر وہ چل رہے ہوتے ہیں, تو وہ جب ہمیں ان سب سے ہٹ کے جب ہم ڈائیورژن لیتے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہمارے والدین کو بھی یہ تشویش لاحق ہوتی ہے کہ یہ بندہ کس طرف چل پڑا ہے, اور یوں انسان جو ہے وہ پھر بھٹک سا چلا جاتا ہے, اور یہ تمام ہرڈلز پچھلی تمام ہرڈلز کراس کرنے کے بعد وہ اس ہرڈل کے اندر پھنس جاتا ہے. اور پھر اگر ظاہر ہے جب ہم اسلام پر چلیں گے تو اس کے اندر مشکلات تو آئیں گی, تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہمارے والدین جو ہیں وہ اس ہرڈل اس کے آگے آ جاتے ہیں اور ہمیں اسے چلنے سے روکتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ تم ہمیں بھی مرواؤ گے اور خود بھی مرو گے. کیونکہ اس وقت اسلام جو ہے وہ پوری دنیا کے اندر ایک مطلب ظاہر ہے کفار نے ایسی چیز بنا دی ہے شاید کہ وہ اس کو دہشت گردی کا لیبل بنا کر لگا کر اسلام کو ایک عجیب سا دین بنا دیا ہے جس سے لوگ بدکتے ہیں اور ڈرتے ہیں. دوستو یہ کچھ ہرڈلز تھی جو میں نے ڈسکس کی آپ کے سامنے, اور اس کے علاوہ اور بھی ہرڈلز ہیں وہ انشاءاللہ تعالی ہم اس کو نیکسٹ جو ہمارا اس ویڈیو کا سیکنڈ پارٹ اس کے اندر ڈسکس کریں گے, کیونکہ ویڈیو کا ٹائم جو ہے وہ تھوڑا سا اوور ہو رہا ہے, تو اس کو ہم نیکسٹ پارٹ کے اندر پارٹ سیکنڈ کے اندر ڈسکس کریں گے. اور تب تک اپنے دوست مالک خضر کو اجازت دیجیے, نیکسٹ ٹائم اسی ویڈیو کا سیکنڈ پارٹ لے کر دوبارہ حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.